ना हो तो थोड़ा सा सामने आ जाए, दीवार के सामने अल्लाह आपको सलाम। लोग दुआओं का कहते हैं। रात आपसे भी शमशाद साहब बात हुई एक बच्चे की, बाकर हुसैन जी मेरी, हाँ उसने भी दुआ का कहा है। तो जो भी दुआ के लिए कहते हैं जी बिल्कुल, उनके ज़हन में ये होता है ना, मजबूर इंसान बड़ा एक इस तरह की कैफियत में मुब्तला होता है। बाबुल हवाइज का दरवाज़ा है, जिसने दुआ का कहा है मालिक उसको उसकी दुआ को पूरा फरमाए। किस कदर बावफा था जो दुनिया से उठ गया, जिसको गली गली में अलम खुद है ढूंढता, हर दम पुकारता है जिसे शरफा का काफिला, जिसको इज़न मिलेगा रजत में जहाद का, पर्दे में जिसके वास्ते मेहदी उदास है, उम्मुल बनी का चांद वो मेरा अब्बास है। बुलंद आवाज से सलवात पढ़े मौला। बोले अब्बास के तारीख का एक बाब जदीद, बोले अब्बास के तारीख का एक बाब जदीद, सफ़ाए आप पे तहरीर किया है मैंने। मेरे कब्जा में है दरिया, मेरे लब तश्ना है, प्यास से प्यास को तस्खीर किया है मैंने। सफीन का मैदान एक मंजर पेश करना चाहता हूँ। सफीन और जमल ये अली के बच्चों की तरबियत गाहें हैं। मोहम्मद हनफिया से कहा मालिक ने हमला कर, अल्लामा हुसैन बख्श ज़्यादा याद आ गए, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। वो बहुत जोर दे के इस पे पढ़ते थे। मौला ने खुतबा दिया, नजर बलागा में लिखा हुआ है, मेमना मैसरा पे नजर हो, कल पे हमला हो, आखिर तक लोग तेरी आंख में मौजूद हों। मोहम्मद हनफिया इतना लड़ा कि अली को कहना पड़ा यकीनन तू मेरा बेटा है। तो कहा कि हसन और हुसैन कहा वो मुबाले के दिन के रसूल के बेटे हैं। तो जब हजरत हनफिया जंग करके आ रहे हैं तो अली अलैहिस्सलाम जलसा पढ़ा करते थे। अली अलैहिस्सलाम ने कहा यहाँ खड़ा हो, तलवार लेके गए, फिर अली की जंग सारा फिर के आके हनफिया के सामने रुक के कहते हैं अगर अली के बेटे ऐसे लड़ते हैं तो अबू तालिब के बेटे ऐसे लड़ते हैं। अब्बास आया, लोग हैरान थे, है कौन? भाइयों ने सवार किया, नस्रों में अल्लाह का बिद किया। अली ने गौर से देखा, अब्बास के तेवर ही कुछ और हैं। लोगों ने जाकर पूछा पहले ये बता, जैसे रजस पढ़ते थे, आप हो कौन? हज़रत अब्बास फरमाते हैं मैं इब्ने हाशिम, मैं इब्ने मुतलब, मैं इब्ने इमरा, मैं इब्ने हैदर। मैं इब्ने हाशिम, मैं इब्ने मुतलब, मैं इब्ने इमरा, मैं इब्ने हैदर। अरब अजम की शुजाअतों की जबी का सेहरा अब्बास मैं हूँ। मैं अपने खालिक का हौसला हूँ, मैं अपने खालिक का हौसला हूँ। मेरा तारुफ बगौर सुन लो, खुदा का चेहरा सिर्फ अली है, अली का चेहरा अब्बास है। नाराए हैदरी, नाराए हैदरी, मौला सलामत रखे। अब्बास किबरिया की अना का गुरूर है, अब्बास किबरिया की अना का गुरूर है। अब्बास फातिमा की दुआओं का नूर है। अब्बास के तो नाम में कैफो सरूर है, अब्बास से जो दूर वो ज़हरा से दूर है। वो एलिया मिजाज शरीयत शनास था, बहते हुए फुरात की मौजों की प्यास था। हमजा फरिश्त, नाराए हैदरी, हमजा फरिश्त, जाफर अदा, एजाज़ पंजतन। हमजा फरिश्त, जाफर अदा, एजाज़ पंजतन। दुआ गो है जिसके वास्ते वह शम्स की किरण, जिसको मिला नसीब में हाशिम का बांकपन, जिसके लिए बतूल का घर बन गया अदन। अब्बास वो कुरान है कल्बे यकीन पर, जिब्रील के बगैर जो उतरा ज़मीन पर। अब्बास वो कुरान है कल्बे यकीन पर। अब्बास के वजूद पे इस्मत को नाज है,
मालिक उसी का वास्ता देते हैं, जिस जिस दिन में जो जो दुआ है उसको पूरा करो। मालिक हम बहुत से तौर पे कमजोर इंसान हैं, आशा तेरी जात का है, इन रातों का है कि दुआ खता नहीं जाती। अब्बास के वास्ते मोहम्मद शिराज साहब आयतुल्लाह का मैं इंटरव्यू कर रहा था, तो मैंने कहा जी कोई चीज़ बताएं जो ऐसी, उन्होंने फरमाया हमारे खानदान का एक अमल है कि मन्नत उठाओ, मन्नत ये है कि हज़रत अब्बास का परचम नया लगाऊंगा, उम्मुल बनीन का तज़किरा बीवी का घर में करूंगा और हज़रत अब्बास की छोटी सी महफिल कराऊंगा। यकीन जाने इस पे खर्च भी ज़हनी तौर पे कुछ नहीं आता, हमारे घरों का ये मामूल भी है। तो सैयदादे ने मेहरबानी की, तो मेरे औलाद नरीना नहीं थी, तो ये अली रज़ा पैदा हुआ, फिर इसका नाम भी उन्होंने रखा, फिर इसे मैं सलाम कराने लग गया। असल चीज़ वो हैसियत नहीं देखते, वो नीयत देखते हैं कि मांगने वाले का ज़हन जो है ना हमें कहाँ तक मानता है, तो उसे इस हद तक माने कि उनको देने का मज़ा है। असल बात ये है अब्बास के वजूद पे इस्मत को नाज है, अब्बास खानदाने बेटा आप अब उसमें देंगे आप अच्छा नहीं है, सामने आ जाए। महसूस नहीं हो रहा कि मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ या कहाँ पढ़ रहा हूँ, सच्ची बात तो ये है। हाँ आप यहाँ आ जाए, मेरे सामने है, अल्लाह आपकी जुबान में बहुत असर दे। हाँ अब्बास के वजूद में इस्मत को नाज है, अब्बास खानदाने विलायत का राज है। अब्बास चारागर ही नहीं, अब्बास चारागर ही नहीं, मैं आपका जुमला कहता हूँ, अब्बास चारागर ही नहीं चारा साज है। अब्बास तो हुसैन की अपनी नमाज है, अब्बास तो हुसैन की अपनी नमाज है, जिसके लिए वफा का जिगर पाश पाश है, खुद करबला में प्यास को जिसकी तलाश है। पहले ज़हूर ही से तू ज़ी वकार था, जिसके तस्वीर होना घर का बच्चा ना हो, हमारा तो ये यकीन है वो होता था। मैं बिल्कुल बसूख से कहता हूँ कि ये होता था, बस कोई सैयद कहता था दिल होगा बच्चे के, यहाँ तो होता था। दो चीज़ों का दखल था, एक तो वो सवाल समझने वाले के पस मंजर को भी समझा करते सादा, दूसरा समझते थे कि हमारा हक है जो हमसे ये मांग रहा है, दुआ हमारा हक है। तो पूरी भी वो देखो जिससे कहो ना कि सैयद की शरीर ये दुआ करे, और जी असी ने जो कहते बंदा खुदा पानी गटर का भी हो आग वो भी बुझा सकता है, तुम तो फातिमे हो। लेकिन मुसीबत ये है कि इनको भी बहुत लग गई ना जी, हर चौथा बंदा दाखिल हो गया, इन्होंने भी बड़ी दे दी। हाँ मैंने सैफा साजाद रात पेश किया, जब गैर लोग दाखिल हो जाएंगे, आजकल तो मेयार पक्की कोठी हो, कौन सा सब पूछता है। एक वक्त था शजरा देख जायदाद शजरा होती थी, तो जब शजरा हो तो मैंने पिछले 2-3 महीने पहले प्यामे साइलर में इस पे बहुत लिखा था, बहुत लिखा था पहले ज़हूर ही से, लेकिन जी लगती नहीं उनको। मेरे सामने 70 आदमी 60 रोज ऐसे बैठते हैं मजलिसों में जो सैयद नहीं है, लेकिन वो पक्के पीढ़े ही इतने हुए, एक दूसरे को शाजी कह के बस वो ठीक है ना जी। तो मैं उनके सामने ये सारी बातें कहता हूँ कि जनाब सईदा सैनब का फतवा है कि ऐ मलूम दरबार शाम में अब तो ख्वाहिश ये करके इस्लाम से खारिज हो गया। आयतुल्लाह लंगरूदी का फतवा, मैं तो इस पर आप काम कर रहा हूँ, पर काम क्या करे, जिनका काम है वो मानते ही नहीं। असल बात ये पहले ज़हूर ही से तू ज़ी वकार था, हर फर्द इन्नमा का तुझ पे निसार था। इस सतर की मैं आप दुआ लूंगा, बदो बदी भी लूंगा, पहले दोनों का असर मुझ पे ना निकाल रहे। असल बात ये पहले ज़हूर ही से तू ज़ी वकार था, हर फर्द इन्नमा का तुझ पे निसार था। मैं इस सतर की दुआ लूंगा कि मेरी औलाद जैसे मैं चाहता हूँ ना वैसे बन जाए। मेरा रिज़ा के सामने आप मैं सलात पे हक मोमिन पे हक रखता हूँ। पहले ज़हूर ही से तू ज़ी वकार था, हर फर्द इन्नमा का तुझ पे निसार था,
خود نفس مطمئن بھی بڑا بے قرار تھا. خود نفس مطمئن بھی بڑا بے قرار تھا. زہرا کی قبر کو بھی تیرا انتظار تھا. حسنین جھومنے لگے تیرے ظہور سے. حیدر نے اہل عرب کو دیکھا غرور سے. عباس فاطمہ کی تلاوت کا نام ہے. عباس فاطمہ کی تلاوت کا نام ہے. عباس مرتضیٰ کی شجاعت کا نام ہے. عباس کربلا کی عدالت کا نام ہے. عباس پنجتن کی حقیقت کا نام ہے. عباس کربلا کی شریعت کا نام ہے. عباس اولیاء کی طریقت کا نام ہے. عباس آدمی کی ضرورت کا نام ہے. عباس آدمی کی ضرورت کا نام ہے. عباس کا ایک فکرہ، ہم نے دریا کی روانی پہ حکومت کی ہے. ہم نے دریا کی روانی پہ حکومت کی ہے. ہم نے صحراؤں پہ پانی پہ حکومت کی ہے. ہم نے قرآن کی کہانی پہ حکومت کی ہے. ہم نے بچپن میں جوانی پہ حکومت کی ہے. ہم نے بچپن میں جوانی پہ حکومت کی ہے. ہم غلاموں کو بھی سردار بنا دیتے ہیں. ہم تو مجبور کو مختار بنا دیتے ہیں. جنت کے گھر تو وہ دیں گے نا، تو جو آپ ہے جو یہاں دے سکتے ہیں کچھ یہاں دے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. نعرہ صلوات. محمد و آلہ. اللہ اکبر. نعرہ رسالت. یا رسول اللہ. نعرہ حیدری. نعرہ بیعت کی شان میں آگے صلوات. شاہد علی صاحب کو، ان کی اہلیہ کو مالک مکمل صحت. دو چیزیں میں گزارش کروں. آپ کا یہ کیا ہوگا کہ ہمارے جتنے مراجع ہیں نا، انہوں نے ایک عمل لکھا ہے کہ 1400 مرتبہ اگر درود پڑھ کے امام موسیٰ کاظم کی نظر کریں تو بیماری نہیں ہے. میں نے 2 دفعہ آپریشن کرایا تو وہ سیدی تھے نا، میں نے شریف پیسے جتنے مرضی لے لیکن بس کام ٹھیک کرے. تو وہ کہنے کالا موتیا، کیا بھلا نقصان دے گا اس کو کالا موتیا، جس نظر میں کاظمین و سامرہ موجود. تو مجھے بلائنڈ فیتھ کام دیتا ہے. یہ ہوگا اگر مجرم ہر جیسا ہو تو یقین بھی ہر جیسا ہو. تو جب ایسا ہو جائے نا، دیکھو جی یہ ہو سکتا ہی نہیں. یہی سوچے آقا شہاب الدین نجفی مارشی بہت بڑے عالم تھا. تو میں گیا، ولایت کا بہت بڑا آدمی تھا. تو میں نے کہا 2 کام ہیں. مترجم گڑبڑ کرنے لگا. میں کہا پاس میں مولوی صاحب میں نے بھی BA تک پرشین پڑھی ہوئی ہے لیکچر، تو مجھے بات خود کرنا لگا. تو میں نے ٹوٹی پوٹی فارسی میں لکھ دی کہ آپ ایران کے ذاتی نمائندے ہیں. یہ 2 میرے کام ہیں. وہ مولا کرم کرے گا. میں کہا مولا کی بات نہیں کر رہا، میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. مولا جانے میں جانوں، مولا سے میرا بھی کچھ تعلق ہے نا. میں جو قوم میں آیا ہوں، تعلق ہے تو آیا ہوں. آپ کہیں کہ جاتے ہوئے ہو جائے گا. ہمارے علامہ اعجاز کاظمی صاحب تھے سر مودے والے، اب تو ہمارے پاس لیتے کہ شاہ جی رہ گئے، اب بندے چلے گئے. سب سے خیریت ہے ڈاکٹر صاحب. میں کہ یہ کام اچھا جی ہو جائے گا، مالک رحم کرے گا. میں کہ مالک کی گل نہیں، ورنہ تھوڑے سرگودے سے اور بندے بھی لیں گے. اٹ از فیکٹ. ان دنوں میری کتاب آئی تھی تائید معصوم در جواب اسراء و رسول، تو سرکار نے فرمایا کہ ہو جائے گا. تو جب میں پنڈی پہنچا تو کام ہو چکا تھا. ماشاءاللہ. نعرہ صلوات. محمد و آلہ. خدا اس محفل میں آ کے دعا قبول نہ ہو، پھر سوچو کہ تمہارے کہاں کمی ہے. مانگنے کے انداز میں کچھ گڑبڑ ہے.
यहाँ अब्बास साकिनान अरश का दरूद है, अब्बास फातिमा की दुआ का वजूद है, वाह वाह वाह। अब्बास का निशान बकाए सजूद है, अब्बास शाहिदीन का कयाम कऊद है, उसकी जबी की शिकन इरादा है दीन का, अब्बास का आलम तो लिबादा है दीन का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब्बास का आलम तो लिबादा, अब्बास एक पै करे और साफे पंजतन, अब्बास फातिहाने मुबाहिला का पांचपन, अब्बास मुर्तजा की शुजात का सालसन, ज़हरा का मोजज़ा है अब्बास का बदन। हमारे शफकत काज़मी थे, मोहसिन नकवी के उस्ताद थे, मैं डेरा गाज़ी में बड़ा जाता था। एक दिन कहने सबसे पहले एक शेर सुनाऊंगा आपको, मेरी कब्र पे ये लिख रहा हूँ, मैं भाई जिंदा ही रहना ना, कब्र मरेंगे तो मौला का एक फरमान भी है तेरे 3 मासूमीन का कि अगर हमारा शिया मौत ना चाहे तो हम नहीं देखे जी। उनका काम शुरू रखो ना, और वो थोड़ा थोड़ा नाम मुकम्मल रखो तो वो काम करने तक तो इजाजत देते हैं। मैं सच कहता हूँ, किताब शुरू करता हूँ ना, मासूमा कौन का इरशाद है, किताब लिखो अजर मुझसे लो। सुभान अल्लाह। तो मुझे आप खुद फहरिस्त ने याद, मैंने गिनी नहीं, ठीक है ना। तो असल बात क्या है, उनके दरवाजे पे ऐसे आओ कि पस मंजर पाकीज़ा हो। वाह। ये ना हो कि एक बार पैसे ना दे के देखो, फिर मैं तुसी भी रखोगे तो पता लगेगा। ये पता हो जो कुछ है तेरा है, जब ये हो जाएगा उसी वक्त सारा कुछ हो जाता है। मैं सोच नहीं सकता था, मैंने एक तर्जुमा पढ़ा किबला साहब कि इमाम हुसैन की कोई बेटी रुकैया नहीं है। मेरे पास 5 किताबें थी, हज़रत रुकैया बिन्तुल हुसैन, और वो अलग, यानी वो चैप्टर ही अलग है, किताबें ही अलग है, सलाम आखिर में नाम भी उनका। तो वो कहने लगे ये नहीं हो सकता। तो मैंने कहा जो शाम में नई जरी दरियाफ्त हुई है वहाँ क्यों जाते हो? बंदा खुदा जो कब्रें उखाड़ने पे तुले हुए थे। एक बार दलील छोटी सी देना चाहता हूँ एक मुजतहिद की। उन्होंने कहा कि मदीने में मुहिब थे, कब्र कोई नहीं है, शाम में दुश्मन थे, हर कब्र मौजूद है, इसलिए उन कब्रों का एहतराम करो। और टक्कर भी मेरी किससे है वो आप जानते हैं। मैंने मौलवी साहब के बारे में एक लिखा, शेर लिखा था, आप समझ रहे मैं किससे मुखातिब हूं, नाम लेने में भी झिझक नहीं है। मैंने लिखा था अहले विला को हक से हटाने के वास्ते इबलीस ने लिबास से पैगंबर चुरा लिया। नाराए हैदरी, बंदा खुदा। बात क्या है, नियत पाकीज़ा हो बतौल अता करती है। बीबी का इरशाद है जो मेरी दफाई जंग लड़ेगा, अल्लाह ने मुझे 1000 दर 1000 दर्जे दिए हुए, मैं वो अता करूंगी। तो मैं ये पढ़ने के बाद भी कहा बीबी तू सिर्फ राजी हो जा। जनाब ज़हरा फरमा रही आली से कि जो तू ना होता तो मैं ना आती कभी जमीन पर बतूल बनकर, ये तेरा एहसान है तू आया खुदा के दीन का उसूल बनकर, और एक एहसान मैं करूंगी वहाँ दुआए कबूल बनकर। मैं वादा करती हूँ जाते जाते अली से बिनते रसूल बनकर, मैं जा रही हूँ उदास मत हो, मैं तेरी हर आस भेज दूंगी, मैं अपने बाबा के पास जाकर वहाँ से अब्बास भेज मैं जिस खलूस से ड्यूटी दे रहा हूँ ना, आप आज कोई थोड़े से इमाम पाले के बाहर हैं ज़मीनी तौर पे, मैं कोशिश करता हूँ। अब्बास कुछ ऐसे सरे मैदान उतर आए, अब्बास कुछ ऐसे सरे मैदान उतर आए, अब्बास की जात पे बुलंद आवाज से नाराए हैदरी, सरकार उम्मुल बनीन की जात पे सलावत, अब्बास कुछ ऐसे सरे मैदान उतर आए जैसे जैसे शबे आखिर की दुआ में असर आए, जब मर्द जरी और लहू में निखर आए, शब्बीर दलेरों से ये कहते नजर आए, ऐ जौहरियो रेजा अलमास को देखो, हैदर को न देखा हो तो अब्बास को देखो, हैदर को न देखा हो, हैदर को न देखा हो तो अब्बास को देखो, हैदर को न देखा हो तो अब्बास को देखो। अब्बास इसलिए भी मेरे दिल का चैन है, सालारे कारवाने शहे मशरकैन है, ऐ दश्ते करबला ये तेरा ज़ेबो ज़ैन है, अब्बास आशनाए रमूज़े हुसैन है, उतरे फलक से चांद जो उम्र बनीन का, फिर क्यों न सुरखरू हो मुकद्दर
तशद्दुद थी बेअसर, गाजी लकब वो शाख शुजात का एक समर, जिसने कहा यजीद की फौजों को देखकर सिर्फ एक ज़र्ब पहले इमामत के बस में थी, ऐसी 1000 ज़र्ब मेरी दस्तरस में थी। सुभान अल्लाह। सलवात पढ़े मालिक की ज़ात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। इतनी बुलंद सलवात पढ़ेंगे सैयदा ज़हरा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। उम्मुल बनी की गोद में महल सरूर है, मुसाफिर में है उस अजीज ने। ये वो खानदान है जिन्होंने हमें उस वक्त पाला जबकि हम दरबदर थे नजर की वजह से। आप तो शियों के घर पैदा हुए मुझे बन गए, ये उन्हें पता है जो दूसरी तरफ से आते हैं। और खानदान और फिर माशर खानदान। उम्मुल बनी की गोद में महल सरूर है, छोटे अली में हस्ब जरूरत गरूर है, बचपन में लाफता की अदा भी जरूर है, अब पास में अली की जवानी का नूर है दस्ते हक परस्त पे वो यूं तुला हुआ जैसे वफा की रेल पे कुरान खुला हुआ, जैसे वफा की रेल पे कुरान खुला हुआ। ज़ैनब है खुश के माँ की दुआ को असर मिला, ज़ैनब है खुश के माँ की दुआ को असर मिला, हैदर है खुश के ऐसा बहादुर किसर मिला, हसनैन खुश है कैसा जहां में समर मिला, उम्मुल बनी को नाज है लख्ते जिगर मिला, ये हर लता के घर में रोजे शहीद है, ज़हरा के सोगवार कबीले में ही ज़हरा के सोगवार ये एक सदर मेरी बेटी की लिखी हुई है, दुआ करेंगे। अब्बास की पलकें हैं कि कुरान के आराब, अब्बास की पलकें हैं कि कुरान के आराब, अब्बास की आंखें हैं कि अलहाम के आदाब, अब्बास के अबरू है कि कौसैन के मेहराब, अब्बास का चेहरा है कि हैदर का कोई ख्वाब, जुल्फों के ये खम सूरह यासीन की मदे हैं, पाँव की लकीरें हैं कि जन्नत की हदें हैं। पाँव की लकीरें हैं, अब्बास की पलकें हैं। मेरा हक बनता है कि जवाब में कहूँ नहीं पढ़ता, इतना कहा तो नहीं कहा तो आप जरूर पढ़ना। मैं सच्ची बात कहूँ कि इस्लामाबाद होता हूँ ना अगर, तो मेरा दिल चाहता है जो मोहब्बत आपकी किबला की मेरे ज़हन में है ना, अगर वो दूसरा काम ज़हन में हो तो वो जगह बहुत है, लेकिन एक अपना सुकून भी होता है। किबला नासिर मिलत की बात सुनाई किबला जगी साहब ने कि एक खतीब हर साल वहाँ पढ़ता था, रंग भी स्याह था, तो औरतों ने पैसे इकट्ठे करके नासिर मिलत की बीवी को दिए कि इन्हें हज पे भेज के। तो जब कोडवर्ड पूरे शहर का बन गया कि किधर गए हैं, हजर असवद किधर है, तो वो कहते काबे में। 2 दिन मुहर्रम से पहले सरकार जब वापस आ गए, औरतों ने कहा जी फिर वही हो गया। नासिर मिल्लत की बीवी ने अंदर बुलाया, मैंने देखा या अब ये रहेगा या मैं रहूंगा। औरतों ने साथ बल्ले बल्ले कर दी। अब वो सुन रहे थे कि बस आपने फरमाया आके कि मेरा दिल है कि फैजाबाद को आप रौनक बख्शे, तो उन्होंने कुरान की आयत पढ़ी जो हज़रत इस्माइल ने कहा था कि आप कर गुजरे जाओ, आपको हुक्म हुआ है मुझे शाकरीन में पाएंगे। तो फिर क्या हुआ, उस खातून ने आके कहा कि आप सारी जिंदगी पढ़ेंगे, दुनिया में अच्छा मजमा स्वाए हुसैन अलैहिस्सलाम के किसी को मिला ही नहीं। ना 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 ना, जो बात की दिल में उतर गई, जो बात कही। अब्बास की पलकें हैं कि कुरान के आराब, अब्बास की आंखें हैं कि अलहाम के आदाब, अब्बास के अबरू हैं कि कौसैन के मेहराब, अब्बास का चेहरा है कि हैदर का कोई ख्वाब, जुल्फों के ये खम सूरह यासीन की मदे हैं, पाँव की लकीरें हैं कि जन्नत की हदें हैं। सलवात पढ़े बुलंद आवाज़ से। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। हर चंद साया शबे गम था बहुत मुहीब, हर एक कदम पे नस्ब सितम की नई सलीब। अब्बास जिस तरह हुआ शब्बीर के करीब, ये रुतबा बुलंद
ہوا پھر کسی نصیب، یہ اور بات ہے کہ علی کا مصر بھی ہے، عباس فاطمہ کی دعا کا اثر بھی ہے۔ عباس فاطمہ کی مولا آپ کو سلامت رکھے، مولا آپ کو آباد رکھے، بیوی پاک دنیا کا کوئی دکھ نہ دے۔ دنیا میں وہ کتنا عجیب خاندان ہوگا جس کا ایک فرد عباس ہو۔ بازار سے گزرتے تھے عباس اور اکبر، 3 دن تک بازار میں خوشبو باقی رہتی تھی۔ پیغمبر کی بیٹیاں کتنی خوش تھیں، کتنی خوش تھیں۔ جب بیوی کے سامنے کوئی ذکر ہوتا نا کربلا کا، محمد انفیہ کا یہ جملہ ہے کہ کربلا کے شہداء کی فہرست 20 سال پہلے ہمارے گھر میں آ چکی تھی، ہم کے لیے دعائیں ہو رہی تھی۔ یہ کربلا ایک دن میں نہیں بنے۔ بہت بڑا ایک فکرہ زید صاحب نے ایک دفعہ کہا، زید صاحب کو چٹ آئی کہ آپ کی کربلا افضل ہے یا کعبہ افضل ہے؟ زید صاحب نے ایک جملہ کہا کہ کعبہ کے تحفظ کے لیے اللہ نے عالم ذات سے ہی کربلا کو بنا دیا۔ بات یہ ہے جس گھر میں عباس ہو، جس گھر میں اکبر ہو، جس گھر میں محمد حنفیہ ہو، جس گھر میں عبداللہ بن جعفر طیار ہو، جس گھر میں مسلم بن عقیل ہو، اس گھر کے کسی پردہ دار کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ ہماری چادر اتر جائے؟ نہیں آ سکتا۔ بیٹا تو ایک ہو نا تو انسان فکر مند ہے، بیٹا ہے نا پیچھے، اتنا بڑے بڑے بی بی زینب خود فرماتی ہے، میں سوچتی تھی بابا تو سچ کہتا ہے، اماں بھی سچ کہے گی، لیکن یہ کیسے ہوگا؟ جب 28 رجب سے پہلے جب ولید نے بلایا نا تو نعرہ تکبیر، آپ کو سارے مضمون زبانی یاد ہے، نعرہ تکبیر بلند ہوا، ایک فکرہ کہا عون بن علی نے عباس کے بھائی، حضرت عباس آگے گئے، 3 قدم حسین کو پیچھے رکھنا پڑا۔ عباس کا جملہ سنو، ایسے دیکھ کے کہنا ہے اگر دربار میں خود اونچا بولنا تھا تو عمر بنین کے بیٹوں کو کیوں لائے؟ ہمارے ہوتے ہوئے آپ کو اونچا بولنا پڑا، ہم جو موجود ہیں۔ کعبے کی چھت پہ چڑھ کے عباس نے ایک فکرہ کہا تھا، ایھا الناس سنو، جس طرح میرے باپ کی زندگی میں پیغمبر تک کوئی نہیں گیا، اس طرح ام البنین کے بیٹوں کی موجودگی میں حسین تک کوئی نہیں آ سکتا۔ اتنا بڑا سالار جس کے نام میں تاثیر اتنی ہے کہ ہر ضرورت پوری ہوتی ہے، وہ خود کیا ہوگا؟ وہ خود کیا ہوگا جس کی حفاظت کا تصور سیدہ زینب کے ذہن میں ہو؟ سیدہ زینب تھی کیا؟ ثانیہ زہرا جو کہتے ہیں یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ پھر جس لاکھ پیار سے عبداللہ بن عباس کہتا ہے کہ میں نے دیکھا نماز پڑھ رہی ہیں، کچھ پڑھ رہی ہیں آہستہ آہستہ، تو کیا کہا؟ کیا پڑھ رہی ہیں؟ کہا ماں والا خطبہ، جو دربار جمہور میں دیا تھا وہ ماں والا خطبہ پڑھ رہی ہیں۔ حضرت زید شہید کا ارشاد ہے کہ ہم اپنی اولاد کو تسبیح زہرا کی طرح خطبہ زہرا یاد کراتے ہیں۔ وہ آقا شہاب الدین نجفی فرماتے ہیں کہ یہ اسم اعظم ہے جو بی بی نے خطبہ دیا تھا۔ جبھی تو دربار یزید میں پھر یہی آؤں گا، دربار یزید میں محمد کی بیٹی نے کہا تھا یزید تیرا خیال یہ ہے کہ تو ہمیں قید کر کے آیا؟ نہیں نہیں نہیں، میں تجھے ڈھونڈتی ڈھونڈتی شام تک آ گئی، یہاں سے فرار ہو کے تو دکھا۔ تو نے ایک فلک کا انکار کیا تھا، اوپر سے آؤ، زینب موجود ہے، زینب موجود ہے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ عباس مکے سے جب منزل زوالہ پہ آئے تو حسین علیہ السلام نے کہا عباس میرا بستر بچھا دو۔ مولا خیریت ہے؟ کہا میری کمر میں درد ہے۔ کہا یہ درد پہلے بھی ہوئی؟ کہا حسن کی شہادت پہ ہوئی تھی۔ تو عباس کہتے ہیں مجھے مسلم دکھاؤ۔ مسلم کہاں ہے؟ مجھے مسلم دکھاؤ۔ حضور نے انگلیاں کی، کوفے کے دربار محل سے گرا دیا گیا،
ایسے گرایا کہ جسم سالم رہا پیچھے ہڈیاں ٹوٹ چکی تھی. جب مسلم کی ہڈیاں ٹوٹ چکی تھی نا پھر رسی باندھی گئی. عباس کہتے ہیں مجھے کوفے بھیج. فرمایا تیری بجائے میری ماں فاطمہ جو ادھر گئی وہ دیکھ تو صحیح. دارالعمارہ کے نیچے پہلو پہ ہاتھ ہے رو کے کہتی ہے کوئی ایک جگہ مقرر کرو. کوئی ایک جگہ. کبھی سوچا کہ اس خاندان سے فائدہ اٹھانے کی بجائے اس خاندان کو اذیت کتنی پہنچائے گی؟ کبھی سوچا یہ؟ کبھی سوچو یہ خاندان تو وہ تھا جو عنایات کرتا ہے, جو خوشیاں بانٹتا ہے, جو عزت دیتا ہے, جو رزق دیتا ہے, ہر چیز دیتا ہے. اس خاندان کو تنگ کرنے سے کیا ملا؟ کربلا آ گئے. آہستہ سے کہا دیکھو ایک فکرہ جس سے گورو کہتا ہے کہ جی اسی گناہگار ہیں. سارے کو بندہ خدا زہیر سے بڑا گناہگار کون تھا, اور سے بڑا گناہگار کون تھا؟ صفین لڑی لیکن حسین کہتا تھا آخر تو میرا ہے. عاشور کے دن اس پہ سلوات بھیجی. یہ چھوٹا خاندان نہیں ہے, یہ صرف ندامت کا آنسو دیکھتا ہے. آنکھ میں آ گیا. جب ہو آیا تھا نا تو ہور نے کہا تھا پسند رسول, میں یہ ذرا صاحب کا جملہ میں کانوں سے سننا چاہتا ہوں. مالک بندے بندوں سے لڑتے رہتے. معافی اس لیے مانگنے آیا ہوں کہ میں نے تیرے خاندان کے مستورات کو خوف زدہ کیا, اس وجہ سے معافی مانگنے آیا ہوں. مجھے بنت رسول کہے کہ ہم نے معاف کر دیا. زہری صاحب فرمایا کرتے تھے خیمے پہ آ گیا تو بی بی نے آہستہ سے کہا اور بھائی ہمیں شرمندہ کیوں کرتے ہو؟ زہری صاحب کہا کرتے تھے گناہگار معافی مانگ رہا ہے, کریم شرمندہ ہو رہا. اس دروازے پہ آ کے ایک دفعہ کہہ دو تجھے ماں کا واسطہ بنا. میری بات سنو, مجھے اپنے باپ کا پتا ہے, سرکار کو اپنے والد کا پتا ہے, انہیں اپنی والدہ کا پتا ہے, مجھے اپنی والدہ کا پتا ہے. جب کہا نا ماں کا واسطہ تو ماں کے زخم تو یاد آ گئے ہوں گے. میری ماں زخمی بھی گئی ہے, شہیدہ بھی ہوئی ہے. میری ماں کے ساتھ ایک شہید نہیں دو شہید ہوئے ہیں. ماں بھی ہوئی ہے, محسن بھی شہید ہوا ہے. کون کون سی بات ذہن میں آتی ہے؟ تو وہ نے کہا تھا نا تیری ماں کا میں تو نام نہیں نہ لے سکتا, پتہ نہیں کریم کا گوشہ چشم کتنا بڑا ہوتا. ایک دفعہ ہاتھ باندھ دو. فرد رسول غلطی ہو گئی, تجھے اپنا واسطہ, تجھے علی اکبر کا واسطہ, جوانوں قاسم کا واسطہ دو, سیدانو اپنی ماں کا واسطہ دو, اس کی چادر کا واسطہ دو. کون سی دعا قبول نہیں ہوتی؟ آہستہ سے امام بارگاہ میں بیٹھے ہوئے روتے روتے کہہ دو جیسا بھی ہوں رو تو تجھے رہا ہوں, میں جیسا ہوں میری طرف نہ دیکھ, تو خود دیکھ کہ خود کیا ہے. میری طرف نہ دیکھ, تو خود دیکھ تو خود کیسا ہے. جب ہو رہا ہے نا ہو رہا ہے تو انہیں فکرہ کہا کہ دیر سے آیا ہوں, خواہش یہی ہے کہ تیرے غلام سے پہلے میرا غلام جائے گا, تیرے بیٹے سے پہلے میرا بیٹا جائے گا, تیرے سے پہلے میں جاؤں گا. جب ہور کا بیٹا گیا نا اس وقت حسین آئے لاش پہ اور دادا دم ہے. میں ایک جملہ زہری صاحب کا کہنے لگا ہوں, کرم نوازی کا. زہری صاحب کہتے تھے کہ اس لفظ کا مجھ پہ الہام ہوا ہے. میں نے زہری صاحب کی 5واں ایڈیشن میں اس کتاب کو آیا, قبلہ کو پیش کرنے والا لاہور سے لا کے. زہری صاحب کہتے تھے کہ جب ہور سے پہلے حسین موجود نا کوئی گھبرا گیا تو بچہ آخری ہچکیاں لے رہا ہے. آخری ہچکی تو وصیت کے لیے ہوتی ہے نا. حسین کے کہتے ہیں یہ مرشد کا فکر ہے زہری صاحب کا, اور کہ بیٹے کی طرف دیکھ کے ایسے تھپ تھپ آ کے کہتے ہیں پھپھی زینب سے نہیں ملنا, پھپھی تیرے انتظار میں ہے جیسے اکبر کا انتظار کرتی ہے. زہری صاحب کہتے تھے مانگو, اور میں تو یہ اوور کانفیڈنس ذہن میں رکھ کے مانگتا ہوں ہوگا. میں کسی جگہ سے سوال کر رہا ہوں, اس کا کام ہو نہ ہو میرا ہوگا. میں یہ سوچ رہا ہوں نا, کچھ لوگ ہمارے ذاکر ریاض والے تو وہ کسی کو مذاق کر رہے تھے, کسی کو آگے ذاکر چپ رہا. ذاکر بہت نامور تھا. تو اس کے سوزیوں نے کہا کہ آپ چپ کیوں رہے؟ اس نے کہا یار دیکھو یہ وہ ہے جس کی دادی کو بہت چھڑکا گیا تھا. میں فاطمہ کی طرف دیکھ رہا ہوں, میں احترام رکھے ہوئے, میں آگے نہیں بولوں گا. ہم آپ کا احترام اس لیے کرتے ہیں کیا فاطمہ کی اولاد جس کی ماں زخمی دنیا سے گئی ہو نا,
وہ جو کہہ دے سوال پورا ہوتا، ماں کا واسطہ دیتا۔ زخمی بھی ایسی کتاب سلائم میں لکھا کہ بی بی کی آنکھ بھی زخمی تھی، بی بی کی آنکھ بھی زخمی تھی، صرف آنکھ زخمی نہیں تھی، چہرہ بھی زخمی تھا، چہرہ زخمی نہیں تھا۔ کہا تھا اما فضا، میری عمر کے جملہ سمجھیں گے، اما فضا مجھے سہارا دو، للہ سکت اما فی بطنی، میرا محسن شہید ہو گیا۔ ایک ہاتھ زمین پہ رکھا، ایک ہاتھ ایسے کہے گا یا علی آج تیری تعظیم نہیں کر سکی، معاف کرنا۔ فرمایا زہرا اللہ رحم کرے، اس کی دعا ہے عباس۔ آپ کے پاس کتنے وسیلے ہیں، جون کا دو کافی ہے، جون کا دو۔ ایک دن ہم طالب لوگ بیٹھے زید صاحب کے سامنے، زید صاحب نے کہا کہ اپنی پسند کا ایک شعر لکھو۔ میں نے کہا اس سب سے مشکل کام ہے کسی غیر لاش پہ رونا۔ تو اختر چنوٹی نے کہا شعر ہے، لاشیں غر پر لاشیں ابن قید پر صاحب شرم و حیا روتی رہی۔ شاہدی بہت مشکل ہوتا ہے غیر میت پہ رونا، جسے پہچانتے نہیں کون ہے، لیکن یہ پہچانتی ہے کہ یہ میرے بھائی کے لیے شہید ہوا ہے، حسین کے لیے شہید ہوا ہے۔ اگر یہ زندہ رہتے تو ہمیں تماچے تو نہ لگتے، اگر یہ اب خیال تھا آ گیا تو محرم، عباس خیمے اٹھاؤ، لگ گئے نا۔ آج کتنی محرم ہے؟ 8۔ چلیے پھر کہہ دیں 8 ایک دفعہ اور کہہ دیں۔ آج کی رات 84 بچہ سادات کا اور امتی ہوگا، عباس کے چہرے کو دیکھتا ہے، کبھی فرات کو دیکھتا ہے۔ ذہن میں تھا کہ اس کے ہوتے ہوئے ہم پیاسے تو نہیں نہ مریں گے۔ عجیب انداز سے دیکھتے تھے، اور بی بی کو بھی یقین تھا۔ جب شہادت عباس کی خبر فرشتے نے دی نا بی بی مول بنین کو کہ تیرا بیٹا شہید ہو گیا، حسین پیاسا شہید ہوا، جب کہا پیاسا شہید ہوا، ماں نے کہا وہاں عباس نام کا کوئی سپاہی بھی تھا؟ جی تھا۔ کہا دریا بھی تھا؟ ہاں۔ کہا یا دریا نہ تھا یا عباس نہ تھا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے عباس بھی ہو دریا بھی ہو، میرا حسین پیاسا شہید ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس وقت اس نے کہا بی بی جب حسین شہید ہوئے تو عباس شہید ہو گئے تھے، عباس حسین سے پہلے شہید ہو گئے تھے۔ اس وقت سغرا اب آجا سب سچ ہو سکتا ہے جب عباس ہی نہ رہا۔ بی بی نے ہر ایک کو دیکھا، خیمے لگ گئے، خیمے لگ گئے۔ بچے علامہ علی لکی کہتے ہیں کہ مٹکے جہاں رکھے جاتے تھے اس زمین پہ پیٹ رکھتے تھے۔ پیاس بہت جب چیز ہوتی ہے، پیاس اسی میں نے رات عرض کیا تھا کہ پیاس بڑی عجیب چیز ہوتی ہے۔ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں حضور کا ہے کہ حضور کو آسمان سے نظر آتا تھا، کیا خوشیوں سے دیکھتا کتنا پیاس، اور ہر ایک پیاسا آگے زینب سے پانی مانگ رہا۔ زینب کہہ رہی ہے کہ دعا کرو مجھ سے حسین پانی نہ مانگ لے۔ بڑی آستی خاندان تدہیر کو سیدہ زینب جیسے کسی بچے کو واضح ہوتی ہے نا کہ میرا کام ہو جائے گا، مجھے نہیں پتا آپ کی اولاد آپ سے سوال کرتی ہے، مجھے نہیں پتا کہاں سے پورا کرے گی، ہو جائے گا ہو جائے گا۔ جب خیمے اکھڑ گئے، اللہ آپ کو خیمہ گاہ تک لے جائے، آپ ہی دیکھے جائیں، دریا دور نہیں ہے، دور بھی ہوتا تو پاس تو دور نہیں تھا نا، کیا ہو سکتا ہے۔ سارے بچے سکینہ کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں تدبیر کرو نا، تیری عباس بات مانتا ہے۔ جب کہا نا بات مانتا ہے، بی بی آ گئی، چچا سارے پیاسے بچے خالی جام لے کے میری طرف آتے ہیں، چاچا کوئی سبیل کر دو، چاچا کوئی سبیل ہی کر دو، ان آنسوؤں کے ساتھ عباس سے دعا کرتا ہوں مالک تیرے خاندان کا شاعر ہوں، تیرے خاندان کا کہانی نویس ہوں، تیرے خاندان کا تذکرہ نویس ہوں، حدیث 2.25 لاکھ میں لکھ چکا ہوں قیام زینب میں،
तुझे सब लिखने का वास्ता, तुझे तेरी गरीबी लिखी का वास्ता, तुझे तेरी तन्हाई का वास्ता, तुझे तेरे अपने कर्म का वास्ता, तुझे हुसैन की उदासी का वास्ता, तुझे सकीना की जख्मी जुबान का वास्ता, तुझे असगर के झूले का वास्ता, अब्बास तुझे तेरी माँ का वास्ता, जिस जिस दिन में जो जो दुआ है उसको पूरा फरमा। हुसैन का सालान जिसका वास्ता मुशक पता नहीं कितनी खूबसूरत लगी हो। अब्बास झुका है ना, झुका है। बीवी ने कहा अब्बास मैंने सुना है कि तू बड़ा अच्छा सवार है, ये खदीजतुल कुबरा का खैमा है, बड़ा खैमा है, एक दफा बहन को सवार होके तो दिखा। जब अब्बास घोड़ा पास लाया ना, दाएं बाएं देखा, कोई रकाब पकड़ने वाला ही कोई नहीं है, ना अकबर है ना कासिम है। बात सुनो, अकबर के बाद अब्बास के लिए जिंदा रहना ही मुश्किल था, लड़ना तो दूर की बात है ना। जब हुसैन की आंखों का नूर चला गया, अब्बास का क्या रह गया होगा। अकबर के बाद क्या देखा, तमाम बुजुर्ग जाकरीन पढ़ा करते थे कि उम्मे फरवा ने रकाब में पाँव रखा, हाथ रखा, कहा मेरे कासिम का उस्ताद चढ़ा। अल्लाह खैर करे, कौन भरजाई अम्मा आप। अब्बास चले, अब्बास नहीं, अब्बास का जनाजा चल रहा था। हुसैन नजब की तरफ देखे कह रहा था बाबा अली आज अब्बास जा रहा, आज अब्बास। अब्बास कोई छोटी आस नहीं है, और दुआ करके मांगो, 8वीं की रात है, दुआ तो मांगो। अब्बास की प्यास का मैं वास्ता नहीं दे रहा, उसे तो खुद आपको पता है ना, जब बुजुर्ग हो उसे अपना दुख नहीं महसूस होता। अब्बास को प्यास महसूस ही नहीं होती थी। शफकत काज़मी का शेर है हमारे मोहसिन नकवी के उस्ताद का, छोटी सी एक नहर थी, ना नाम ना नमूद, अब्बास ने फुरात को दरिया बना दिया। कोई हो सक आगे हुसैन के पास, अल्लाह साहब आगे कहा मालिक मुझे इजाजत है। जब उम्मुल बनीन का बेटा 72 शौदा की हसरत, सुनो ना मुझे इजाजत है। हुसैन ने आंखें नहीं मिलाई, आहिस्ता से कहा तू मेरी फौज का सालार है। अब्बास कहते हैं वो फौज कौन सी रह गई है जिसका वो फौज ही कौन रह गई है, फौज ही कौन सी रह गई जिसका सालार हूँ मैं। अल्लाह सलामत रखे, बीवी आबाद रखे। फिर दुआ करता हूँ जब इंसान तुझका शुक्र का वास्ता, तुझे हाशमी घर की तमाम सजदातियों का वास्ता, जिस आंख में आंसू है, जो जो मखमूम है, जिसके दिल में जो जो ख्वाहिश है, बात पूरी फरमा दे। मालिक तेरा दर तू बाबुल हवाइज है ना, तू बाबुल हवाइज है। इसकी मां 4 कमरे बनाती है जन्नतुल बकी में, ये मेरे अब्बास की, ये मेरे यहाँ की, ये मेरे उस्मान की, ऐसे निशान मिटा के कहती थी फातिमा तेरे बेटे को रोगी, अपने बेटे को नहीं रोगी। तुझे उम्र बनीन के आंसू का वास्ता, रातें किस्मों से मिलती है, किस्मों से आती है। मालिक हर शिया का कर्ज अदा कर, हर शिया को जाती मकान दे, बे औलाद है औलाद दे, मालिक जिनका रोजगार नहीं रोजगार दे, जिनकी बच्चियों की शादियां नहीं हुई अच्छे बाल अता फरमा। इसके लिए मैं अब्बास की तफैल आपको एक मुजर्रब चीज सुनाता हूँ, जिसकी बच्ची की शादी ना हो। 3000 मरतबा या लतीफो पढ़ो, या लतीफो। 15-20 के दिन पैगामात भी है, अच्छे घर भी मिलेंगे। दुख तो ये है कि उनका दाज लुटा गया, उनका जैसे दुआएं कबूल। अब्बास चले, कहा एक दफा वापस आओ। अब्बास तो बाकी जा रहा है, अब्बास ये सारा कुछ किसके सहारे। अब्बास चले मैदान की तरफ, एक देखा सब्ज पोशाक वाला जवान है जो देख रहा है, ऐसे कमर पे हाथ, गौर से देखा बाबा अली। बाबा आप क्यों आए? कहा अब्बास तेरी जाके देखने आया। कहा काश ज़ैनब का खैमा साफ न होता, ये पर्दा साफ न होता तो देखता उम्मुल बनीन का बेटा कैसा लड़ रहा है। अब्बास ने जब सीन छोड़ी है ना, मोहम्मद की बेटी ने एक जुमला कहा है, सारी बीवियां इकट्ठी हो जाओ,
जब कठिया हो गई है ना, बीबी ने आहिस्ता से कहा, जो मैंने तुम्हें चादर की जमानत दी थी, जो मैंने कहा था ना तुम्हारे पर्दे की मैं ज़ैनब ज़ाबिर हूँ, वो जमानत मैं उठा रही हूँ। आकाश नहीं उतरा, ज़ैनब की चादर उतर गई है। आकाश नहीं उतरा, ज़ैनब की चादर। सरकार मुझे फरमा रहे थे ताबूत बढ़ाओ। बात सुनो, जब ताबूत जब भी आए ना तो ये कहना, अब्बास हम तुझे तेरी बहनों का वास्ता देते हैं, हमारी छोटी छोटी ख्वाहिशें हैं, अब्बास जैसे भी हैं तुझे रोते तो है ना, अब्बास हमारी ख्वाहिश पूरी कर। और सबसे बड़ी ख्वाहिश ये करना कि अब्बास गुज़श्ता साल के गुनाह में मुआफ कर, तो खुद को बुलावा है, तेरे दरवाजे पे बैठे हैं, तेरे बहनों का वास्ता, कब्र का निजाम अच्छा करना, आखिरत अच्छी करना, अपने रोने वालों में शुमार करना, और आहिस्ता से कहना अब्बास जैसे तेरी बहनों के तमाचे मारे गए ना, हमारी बेटियों का तू वारिस है, हमारी बहनों का तू वारिस है। जब आज अब्बास से ये करेंगे ना, चूंकि ये रात मंसूबा है अब्बास से, हर चीज हो जाएगी, हर चीज हो जाएगी। जिसकी बच्ची मेरे ज़हन में है, ज़हन में ऐसे होते हैं जिसकी अपनी बेटियां हो ना, उसे सारा जहां बेटियों भरा घर लगता है। अल्लाह आपको सलामत रखे। आप मेरे लिए, मैं आपके लिए दुआ कर रहा हूँ, यकीनन कबूल है। और एक मैं आपको बात बताऊं, 3 मासूमीन का इरशाद है जो अमल मैं कर रहा हूँ। एक तो जनाब मासूमा कौन फरमाती है, किताब लिखो, तकसीम करो मैं दूंगी। रबाब पाक कहती है किताब लिखो मैं दूंगी। सादिक आले मोहम्मद फरमाते हैं किसी मासूम की किताब लिख दो हम देंगे। इस वजह से मैं लिख रहा हूँ और दिफा कर रहा हूँ सादात का। क्यों कर रहा हूँ? कल को आखिर महशर में इन्हीं के साथ जाना है। अपनी माँ से कह देंगे ये मुर्शिदा आपकी माँ फातिमा है ना, वो तो शफाअत की मालिक है। फातिमा शफाअत की मालिक है। जब मैदान माशर होगा ना, करबला वाले चले जाएंगे, शाम वाले देर से आएंगे। अगर सराय की समझ तो एक जुमला सुना दो। हुसैन कहेंगे देर से क्यों आए? जनाब ज़ैनब फरमाती है तू खुशकिस्मत है, चंद तेरी संगत है एक जात है। जय मेरे सरने सजना कुआ वैदन मन दरियात कल आउन दी मां दी किस्मत दे ए वीरन हिन असरात पिया कुम वसदा कोई सजन मेटा कोई वसदा शाम दे रात। जनाब ज़हरा देखेंगे करबला के शहदा बैठे हुए, पूछेंगे आहिस्ता से अकबर चचा कहाँ गया? कहा आखिर में आपके आंखें नहीं मिला सकता था। कहता था कि मैं चादर ना ज़ैनब की बचा सका। दीदी आखिर में चले जाएंगे। अब्बास को यहाँ से पकड़ के बाजू से उठाया जाता है ना, बाजू तो है नहीं, यहाँ से उठा के माथे पे बोसा दे गया। अब्बास नादम ना हो, मैं जानती हूँ जब ज़ैनब शाम गई है तेरे बाजू ना थे। मालिक कटे हुए बाजुओं का वास्ता, अब्बास के बहे खून का वास्ता, जिस मिट्टी को शफा बना दिया अब्बास ने, जिस इज्जतदार के ज़हन में जो दुआ है उसको पूरी फरमाए। मालिक सारी मजलिसों का अजर मैं के नाम करता हूँ। जो कुछ देना है उस खैरात मालिक खैरात मांगने में सारे लोगों के साथ मैं भी एक मोहताज हूँ। जो मुझे अजर मुझे देना है सबको अदा कर। मेरे मौला फरमाते जो शायर शेर लिखता है, मैंने कहा कि कौम में पढ़ा मशर मुकद्दस में एक मस्जिद खड़े होगा शब्द डोगर नहीं 1,00,000 मकान मिलता है। तो मैंने कहा वो आपको तकसीम, हम तो वहां रहेंगे जहां बहलोल बैठा होगा। असल बात यह है मालिक आपको सलामत रखे। कोशिश किया करो जब खालिक घर बैठे ना कोई काम नहीं है। मैं एक अमल करता हूँ, ऐसे रुमाल रख लिया 70 कदम मार के खड़े हो जाओ, इतना कह दो जगह तो कोई नहीं, पता नहीं ज़ैनब कैसे देखती रही। हुसैन को रासक करो दिल में, बेटियों बच्चों को हुसैन दे दो। आंखों में आंसू हो ना, कोई बेटी पूछेगी बाबा क्या हुआ? बेटा बाजार याद आ गया, बेटा बाजार याद आ गया। आपकी आंखों में आंसू होंगे, घर की इज्जतें महफूज होंगी। या अली की कसम खा के कहता हूँ, मैंने पहले भी कहा था कि मुझे कोई दुखी नहीं,
लिखता हुसैन के लिए, रोता हुसैन के लिए, 24 घंटे मेरे वक्फ हैं उसके लिए। मौला आपको सलामत रखे, सादात का साया कायम रहे, स्वाहिब में हुसैन के दुनिया का कोई गम न देखे। जब दुआएं हों तो मुझे भी याद करें, बाकी हुसैन के लिए आप फिर दुआ करें। अल्लाह आपको सलामत रखे, में हुसैन